नायब सदर जेडी वेंस वहां पहुंचे हैं डोनाल्ड ट्रंप के हजूर, और उन्होंने गुजारिश की कि जनाब थॉट मिसाइल, जो कि हमारे एक बहुत ही अहम मिसाइल समझे जाते हैं, इंटरसेप्टर मिसाइल्स हैं। इंटरसेप्टर क्या होते हैं? इंटरसेप्टर वो होते हैं जो आपके ऊपर अगर कोई हमला हो तो फिर वो दिफा के तौर पर जाते हैं और उन मिसाइल से टकरा जाते हैं, उनको जमीन पर पहुंचने नहीं दिया जाता। कि वो थॉट मिसाइल 80% डिप्लीट हो गए हैं, खत्म हो चुके हैं और मजीद बनने की फिलहाल हालत नहीं है। कि एमसीएस मिसाइल्स हैं, वो उनका तकरीबन 50% वो डिप्लीट हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। तो पेट्रियट डिफेंस जो मिसाइल हैं वो भी उनके पास 60% खत्म हो चुके हैं। जेडी वेंस ने कहा है कि हजूर वाला हाथा हौला रखो, क्योंकि मसला ये है कि हमारे पास है कुछ नहीं। जनरल डैन केन, जो कि उनके ज्वाइंट चीफ हैं, उन्होंने ये बात कही है कि हमारे पास जो सूरत हाल है वो एक इंतहाई खतरनाक सूरत हाल है। ईरान ये कह रहा है कि अभी तक के हमलों में 200 से जायद अमरीकी जो है वो हलाक हो चुके हैं। अब हमले तर्क कर दिए गए हैं, और दूसरी जानिब ईरान ने भी जो ड्रोन और मिसाइल हमले अमेरिका के एयर बेसिस पे कर रहे थे वो खत्म कर दिए। अरामको बेसिकली अमेरिकन कंपनी है और उसमें सऊदीया का शेयर है। अरामको ने वहां फ्यूल की एक्सप्लोरेशन के अंदर मरकजी किरदार अदा किया। अब अमेरिका क्या कहता है कि अब्राहम अकॉर्ड का अगर हिस्सा बनोगे तो फिर हम जो है वो पीस डील करेंगे। अभी हालिया जो कशीदगियां हुई थी उनमें हमने देखा कि वहां मामलात नहीं ठहर रहे। इसका मतलब यह है कि एक नई सिविल वॉर का खतरा शाम के अंदर मौजूद है। कि असल में तो तेल की बात है, और फिर शाम का आपको पता है एक समुद्री रास्ता भी है, तो उसके ऊपर भी लोगों की निगाहें हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका की जो जंग थी वो फ़िलहाल तो रुक गई है, लेकिन एक तरफ ये कहा जा रहा है कि ये जो जंग रुकी है ये वक्ती तौर पे रुकी है, क्योंकि अमेरिकी जो जनरल हैं उनका ये बयान सामने आया है कि अमेरिका के पास जो असला था या जो उनके पास मिसाइल टेक्नोलॉजी थी वो कोई कमी का शिकार हो गई है। दूसरी जानिब ईरान और अमेरिका की जंग के मामला तो चल ही रहे हैं, लेकिन यमन और सऊदी अरब की जो जंग है वो भी एक बार शुरू हो गई है। यमन ने जो है सऊदी कंपनीज जो अरामको कंपनी है उधर भी हमला किया है, और ये मामला अब किधर जाता हुआ दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर हम बात हमारे साथ करने के लिए मौजूद हैं चेयरमैन जवानान पाकिस्तान, दफ़ाई तज़ियाकार भी हैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने का। गुल साहब, ये बताइएगा, ये पहले तो जो ईरान और जो अमेरिका की लड़ाई थी, जंग थी, इसराइल भी, ये अब मामला आपको कहाँ जाता हुआ दिखाई दे रहा है? वक्ती तौर पे जंग रुकती है, लेकिन उसके बाद भी जो बयानात आते हैं वो इस तरह के बयानात नहीं है कि कोई मामला आने वाले दिनों में रुक जाएगा। ये जंग आपको आगे इसका फ्यूचर क्या दिखाई दे रहा है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया अली तारिक साहब। वो मुझे आपकी बात से वो बचपन की कहानी याद आ गई कि अंगूर खट्टे हैं, तो अमेरिका के लिए अंगूर खट्टे हैं फिलहाल। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अमेरिका के हवाले से आपके साथ तो बड़े एक मेरे ख्याल में तवील बातचीत होती रही है, तो उसके अंदर मैं शुरू दिन से इस मौक़िफ़ के ऊपर कायम रहा कि अमेरिका इस खित्ते के अंदर बाहर से आया हुआ है, वो इस खित्ते का बासी नहीं है, और यहाँ से आज नहीं तो कल उसको अपना बोरिया बिस्तरा लपेटना होगा। अब जो अपने मिलिट्री कमांडर्स के साथ नायब सदर जेडी वेंस वहां पहुंचे हैं डोनाल्ड ट्रंप के हजूर, और उन्होंने गुजारिश की कि जनाब थॉट मिसाइल, जो कि हमारे एक बहुत ही अहम मिसाइल समझे जाते हैं, इंटरसेप्टर मिसाइल्स हैं। इंटरसेप्टर क्या होते हैं? इंटरसेप्टर वो होते हैं जो आपके ऊपर अगर कोई हमला हो तो फिर वो दिफा के तौर पर जाते हैं और उन मिसाइल से टकरा जाते हैं, उनको जमीन पर पहुंचने नहीं दिया जाता। अब नतीजा ये निकला कि वो थॉट मिसाइल 80% डिप्लीट हो गए हैं, खत्म हो चुके हैं और मजीद बनने की फिलहाल हालत नहीं है। एक तो पैसा चाहिए है, और दूसरी बात यह है कि पूरी ताकत लगा लें, अगर 3 शिफ्टों पे भी काम किया जाए तो पूरे साल में 250 मिसाइल से ज्यादा बनाने की सलाहियत नहीं है अमेरिका बहादुर के पास। दूसरी जानिब जो है वो उनके एमसीएस मिसाइल्स हैं, वो उनका तकरीबन 50% वो डिप्लीट हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, और पीछे रह गया पेट्रियट डिफेंस सिस्टम। तो पेट्रियट डिफेंस जो मिसाइल हैं वो भी उनके पास 60% खत्म हो चुके हैं। तो दूसरे लफ्जों में जेडी वेंस ने कहा है कि हजूर वाला हाथा हौला रखो, क्योंकि मसला ये है कि हमारे पास है कुछ नहीं। और इस टाइम पे जो जनरल डैन केन, जो कि उनके ज्वाइंट चीफ हैं, उन्होंने ये बात कही है
کہ हमारे पास जो सूरत हाल है वो एक इंतहाई खतरनाक सूरत हाल है। इस टाइम पे वो मिसाइल जो सिर्फ और सिर्फ जो हमारे फौजियों की बैरकों के ऊपर, उनके जहाँ रिहाइशगाहें हैं, अपार्टमेंट्स हैं, या फिर इंतहाई हिसास नौइयत का जो सिलसिला मौजूद है, वहाँ हम उसको रोक सकते हैं। बाकी हम कहीं नहीं रोक रहे, यानी कि वो उन्होंने आखिरी वार के तौर पर कुछ मिसाइल जो पीछे बच गए हैं, जैसे होता है ना कि सहरा में जा रहे हैं तो वो पानी की बोतल होती है, वो आहिस्ता-आहिस्ता खत्म हो रही होती है। तो आदमी 1-2 घूंट से जो मुँह है वो तर तो कर लेता है गला, लेकिन पीता नहीं है। प्यास तो उसको इतनी लगी है कि 2 बोतलें पी जाए, लेकिन मसला ये है कि पानी पीछे इतना रह गया। अभी सूरत-ए-हाल इनकी अमेरिका की ऐसे ही है। इन्होंने अब जो उनके बेसिस के ऊपर हमले हैं, उनके रेडार सिस्टम के ऊपर हमले हैं, या उनके दीगर जगहों के ऊपर हमले हैं, वो फिर कह रहे हैं कि आने ही दो, कोई बात नहीं, फिर जो होगा वो हो जाएगा। इसी वजह से ईरान ये कह रहा है कि अभी तक के हमलों में 200 से ज़ायद अमरीकी जो है वो हलाक हो चुके हैं। यही वजह है, क्योंकि अमेरिका अपने डिफेंस नहीं कर पा रहा है इस टाइम पे। डिफेंस करना तो दूर बात है। 13 रोज़ा जंग ने ये सबक सिखाया कि जनाब बस कर दो, अभी ज़्यादा न करो, इससे फ़ायदा नहीं निकलेगा। हालात नहीं हैं, अपनी पेट जो अपनी चादर देख के पैर फैलाओ। यही वजह है कि अब हमले तर्क कर दिए गए हैं, और दूसरी जानिब ईरान ने भी जो ड्रोन और मिसाइल हमले अमेरिका के एयर बेसिस पे कर रहे थे, वो ख़त्म कर दिए। तो ये वो सूरत-ए-हाल है जिसके ऊपर नायब सदर जेडी वेंस, जो कि शुरू से इस तमाम जंग की मुखालफत में थे, उन्होंने अब मेरे ख़्याल में साबित करवा दिया है कि किस तरीके से अमेरिका को मुश्किलात का सामना है। दूसरी जानिब $87 बिलियन गालिबन माँगे हैं डोनाल्ड ट्रंप ने जंग के लिए, और कांग्रेस के अंदर हंगामा आराई बरपा है। इसलिए वो तो मुझे मिलते नज़र नहीं आ रहे। और दूसरी जानिब एक और भी बात है, और वो है इस्राईल की बेजा मदद। इस्राईल को जब बेतहाशा मदद की जा रही है, तो अमेरिका के पास अपने खाने के लिए है कुछ नहीं। वो कहते हैं ना कि आप खड़े माँगने, बाहर खड़े दरवेश। तो ये सूरत-ए-हाल अमेरिका की है हुज़ूर। अच्छा गुल साहब, ये बताइएगा कि ईरान और अमेरिका की जंग तो वक्ती तौर पे चलें रुक गई है, लेकिन ये जो यमन का और सऊदी अरब के मामलात हैं ये बड़े ख़राब होते दिखाई दे रहे हैं। यमन भी सऊदीज़ कंपनीज़ पे, अब ये जो अरामको कंपनी पे हमला किया गया है, उसके बाद सऊदी अरब भी यमन पे हमले कर रहे हैं। ये तो एक जंग ख़त्म हो रही थी इस दुनिया में, अब ये दूसरी जंग नज़र शुरू हो गई है। ये मामलात कहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, और ये जो अरामको कंपनी पे हमला हुआ है इसको आप कैसे देखते हैं? ये तेल की जो तनसीबात है वहाँ पर हमले किए जा रहे हैं, ये जंग मज़ीद बढ़ जाएगी क्या? इसका क्या फ्यूचर है सर? देखिए, अरामको बेसिकली अमेरिकन कंपनी है, और उसमें सऊदीया का शेयर है, और ये मिल-जुल के काम करते हैं। अरामको ने वहाँ फ्यूल की एक्सप्लोरेशन के अंदर मरकज़ी किरदार अदा किया। जिस तरीके से यहाँ BP कंपनी ने, ब्रिटिश पेट्रोलियम ने, आपको याद होगा एक ज़माने में जब डेरा बुगटी के अंदर गैस निकली, तो सुई के इलाके के अंदर उन्होंने किया, आज तक वो उसका शेयर हासिल करते हैं। और ये कम लोगों को पता है, लेकिन आज तक वो मज़े कर रहे हैं, शेयर हासिल करते हैं। हाउएवर, अब मसला यहाँ ये है कि अरामको के ऊपर हमले हैं या सऊदी अरब की तनसीबात पर, तो मैं आपसे गुज़ारिश करता चलूँ कि ये वक़्ती है। ये ज़्यादा देर नहीं रह सकती। पहली बात है कि हूतियों का और सऊदियों का कोई अच्छा ताल्लुक तो है नहीं, और माज़ी में दोनों एक-दूसरे के ऊपर एक-दूसरे को निशाना बनाते रहे और तनकीद भी करते रहे। इसी वजह से जो इस टाइम पे यमन के अंदर हुकूमत है, वो तो सऊदी अरब की एक समझें कि सऊदी अरब की तरफदार हुकूमत है। लेकिन वहाँ हूतियों के इलाके जो कब्ज़े में हैं, जो कि एक बहुत वसी इलाका है, तो वो तो सऊदी अरब का उनके साथ कोई लेन-देन नहीं है। यूएई जो था वो भी अपना वहाँ किरदार अदा कर रहा था, लेकिन फिर सऊदी अरब और यूएई के दरमियान भी कुछ ठन गई। नतीजा फिर यूएई ने आफ़ियत इसी में जाना कि ज़रा वो किनारा कर ले, लेकिन क्या मुकम्मल किनारा कर लिया है, इसके शवाहिद तो वक़्त ही बताएगा। हाउएवर, अब जो सिचुएशन चल रही है, ये ज़ाहिर है सऊदी अरब की जो बुनियादी तनसीबात हैं, उनके अंदर अगर उनको इकोनॉमिकली हिट किया जाए, क्योंकि ये जंग ने दुनिया को ये दिखाया
کہ اگر آپ معاشی سطح کے اوپر کسی ملک کی پیٹھ لگاتے ہیں تو اس کو بہت تکلیف پہنچتی ہے. اتنا عسکری سطح پر تکلیف نہیں پہنچتی جتنا آپ معاشی سطح کے اوپر تکلیف پہنچا سکتے ہیں. سعودی عرب کے 3 بنیادی ٹرمینل ہیں. ایک جو ہے وہ باب المندب کی جانب یعنی کہ یمبو کا علاقہ، اور 2 جو ہیں وہ کھلتے ہیں آبنائے ہرمز کی جانب. یمبو اور دوسری جانب پہ 1200 کلومیٹر کی ایک تیل کی لائن بھی بچھائی گئی ہے، اور یہ وہی لائن تھی جب آبنائے ہرمز کی بندش ہوئی تو اس کا جو 75% تیل کا رخ تھا وہ موڑ دیا گیا یمبو کی جانب، تاکہ یمبو کے ذریعے سعودی تیل کی جو ترسیلات ہیں وہ امن امان سے جاری رہیں. لیکن اب کیونکہ یمبو کا علاقہ جو ہے وہ اس کے اوپر بھی ایک وار ہوا، یہی وہ وجہ ہے کہ سعودی عرب کو ایک بہت زیادہ مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور سعودی عرب نے اسی حوالے سے اپنے F-35 جہاز جو ان کے پاس موجود ہیں ان سے حملے کیے. لیکن اگر ہم جو ماضی قریب کے اندر جو حالات ہیں ان کے اوپر نگاہ ڈالیں تو جو ایک ایسی موومنٹس ہوتی ہیں یعنی کہ گوریلا جنگ، ان کو جہازوں سے نہیں کچلا جا سکتا. میں نے تو کم از کم نہیں دیکھا، نہ لاؤس کے اندر نظر آتا ہے امریکی بمباری 9 سال کے بعد بھی لاؤس میں امریکہ کو شکست سے دوچار کر دیتی ہے، نہ آپ کو ویتنام میں نظر آتا ہے جہاں امریکہ نے اپنی حد الامکان کوشش کر لی اور ٹل کا زور لگا لیا، لیکن وہاں بھی شکست ان کا مقدر بنی. گل صاحب امریکہ افغانستان آپ میں کو گوریلا جنگ گل صاحب امریکہ آپ کو ان عرب ممالک سے جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، یا آپ کو اب لگتا ہے کہ نہیں ابھی ان کی جو بیسز ہیں یہ چیزیں ہیں ادھر ہی رہیں گی، یہ ابھی نہیں جائیں گے؟ اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں میں تو کمبل کو چھوڑتا ہوں، کمبل سالہ مجھے نہیں چھوڑتا. مسئلہ یہ ہے ابھی یہ جو کمبل ہے نا یہ امریکہ ہے، اور یہ امریکہ وہاں ان کو چھوڑنا نہیں چاہتا. مشرق وسطیٰ کے ممالک، عرب ممالک، یہ بیچارے مجبور بھی تھے، مشکلات میں بھی تھے. حقیقت ہے ہم ان کو کئی لوگ ہمارے کئی مغلظات بھی ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں آپشن کیا ہے. ابھی جو بہت سارے لوگ، یہ ایران بھی اس میں سے ایک ہے جو یہ کہتا ہے کہ جی آپ کی سرزمین سے حملے نہ ہوں. او بھائی، بات یہ ہے کہ ان ممالک میں اتنی اگر مضبوطی ہوتی تو یہ کبھی امریکہ کو اڈے ہی نہ دیتے. امریکہ کو اڈے دینے کا مقصد یہی تھا. اب پاکستان کو اڈا وہاں دیا گیا ہے، اور کویت بھی اس سلسلے میں بات کر رہا ہے، دیگر ممالک بھی بات چیت کر رہے ہیں. اللہ کرے گا کہ پاکستان کا کردار بڑھے گا اور امریکہ کا گھٹے گا. ہاں، امریکہ جب ایک سپر پاور کے طور پر جانا پہچانا جاتا تھا تو اس ٹائم تک تو اس کی گڈی اڑی ہوئی تھی. اب عرب دنیا کے اندر ایک متضاد سوچ بھی پائی جا رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیر آئے درست آئے. سعودی عرب نے بڑا اچھا کردار بھی ادا کیا، ایران کے حوالے سے سٹینڈ بھی لیا انہوں نے جو ہے وہ معاملات کو سیدھا رکھا. لیکن یہاں آپ دیکھیں نا، بےایمانی کا عنصر سعودی عرب کا تو نہیں بلکہ ادھر امریکہ کا ہے. اب امریکہ کیا کہتا ہے کہ ابراہم ایکارڈ کا اگر حصہ بنو گے تو پھر ہم جو ہے وہ پیس ڈیل کریں گے. یہ اب آپ دیکھیں کہ کیسی چلاکی ہے. تو میرے خیال میں اس بات سے سعودی جو فرما رواں ہیں اور ان کی جو قیادت ہے، شہزادہ محمد بن سلمان صاحب ہیں، ان لوگوں کی کافی میرے خیال میں اب جو برین سٹارمنگ وہ انہوں نے شروع کر دی ہے، اور ان کے جو اس ٹائم پہ نتیجے ہیں وہ یہی ہیں. نظر یہی آتا ہے کہ انہوں نے امریکہ پہ تکیہ کرنا اب اگر مکمل بند نہیں کیا تو کم از کم ضرور کر دیا ہے. کوئی بات نہیں، ٹھیک ہو جائے گا معاملہ، اللہ خیر کرے گا. لیکن نہ میرے خیال میں ہوتیوں نے مستقل حملے کرنے ہیں اور نہ سعودیوں نے ان کے اوپر مستقل فتح کرنی ہے. بوٹس آن گراؤنڈ اس ٹائم پہ دونوں کے لیے ممکن نہیں ہے. لاسٹ پہ عبداللہ حمید گل صاحب یہ بتائیے گا، ایک یہ جو خبر سامنے آئی جو کہ بڑی شام اور اسرائیل کا دفاعی معاہدہ ہو گیا ہے، یہ معاہدہ سن کے کیسا عجیب لگتا ہے کہ اب جو اسرائیل ہے وہ شام کا مطلب کہ دفاع کرے گا. یہ معاہدے کو کیسے دیکھتے ہیں آپ سر؟ کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس دودھ پشیماں کا پشیماں ہونا. مسئلہ یہاں یہ ہے کہ یہ اسرائیل کا جب سے وہ احمد الشرع آئے وہاں، ابو جولان جن کو کہتے ہیں، وہ پہلے دہشت گرد کہلایا کرتے تھے. اس کے بعد پھر وہ امریکہ کے لاڈلے بن گئے، اور ظاہر ہے لاڈلا جب ہوتا ہے کوئی تو پھر امریکہ کے اور بھی لاڈلے ہیں، تو 2 لاڈلوں کے اندر قربت آ گئی ہے. لیکن اس سب کے اندر جب اسرائیل نے ان کے کچھ علاقے کے اوپر قبضہ کر لیا
تو آج لوگ شاید صدر بشر الاسد کو یاد کر رہے ہوں گے کہ کم از کم جو بھی تھا جیسا بھی تھا، کم از کم اسرائیل کے لیے تو نیندیں حرام کرتا تھا، اسرائیل کے خلاف تو کھڑا ہوا تھا۔ بہرحال میں یہاں یہ نہیں کہہ رہا، کیونکہ صدر بشر الاسد نے بھی بہت ایسے جرائم کیے جن کے اوپر ان کو میرے خیال میں معافی نہیں دی جا سکتی۔ لیکن اس سب کے باوجود میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس سارے عمل سے جو شام ہے وہ کافی عرصے سے والٹائل سچویشن ہے، اس کے اندر ایک آپ کو پتہ ہے اضطراب ہے، عوام کی رائے مختلف ہے، اس کے اندر ابھی بھی کئی ایسے گروپ ہیں، ابھی حالیہ جو کشیدگیاں ہوئی تھیں ان میں ہم نے دیکھا کہ وہاں معاملات نہیں ٹھہر رہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک نئی سول وار کا خطرہ شام کے اندر موجود ہے، اللہ نہ کرے۔ لیکن ہمیں پتہ ہے کہ الیپو ہو گیا، یہ سارا علاقہ جو ہے تیل سے مالا مال علاقہ ہے، کئی لوگوں کی نظریں لگی ہوئی ہیں اس کے اوپر، اور اب تو آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ اصل میں تو تیل کی بات ہے، اور پھر شام کا آپ کو پتہ ہے ایک سمندری راستہ بھی ہے، تو اس کے اوپر بھی لوگوں کی نگاہیں ہیں۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو شام کو تقسیم کی طرف لے کے جا رہی ہیں، خدا نخواستہ۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہدایت والا راستہ رکھے۔ جی بالکل عبداللہ حمید گل صاحب، یہ ایک جو خط سامنے آیا ہے کہ مشتبہ خامنائی نے حزب اللہ کو جواباً خط لکھا اور اس میں کہا کہ اسرائیل کو ختم کر دیں گے اور ان کا ختم ہونا بڑا ضروری ہے۔ یہ مشتبہ خامنائی صاحب کو تو منظر عام پہ تو نہیں آ رہے، لیکن بیک اینڈ پہ میرا خیال وہ کام بھی کر رہے ہوں گے۔ یہ جو خط لکھا گیا حزب اللہ کو، اس کے آپ کیا محرکات دیکھتے ہیں؟ کیا اسرائیل کے اوپر بھی کوئی اٹیک ویسے بھی ہمیں نظر نہیں آیا؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ بیسس پہ تو حملہ ہو رہا تھا امریکن کی، لیکن اسرائیل پہ کیا ڈائریکٹ کوئی ایران حملہ کر نہیں سکتا؟ اگر کر سکتا ہے تو کیوں نہیں کیا؟ اس پہ سر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میرے خیال ہے شاید اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا کہ ٹو فرنٹ وار وہ اوپن نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ ایران کے نے اسرائیل نے بھی کنارہ کیا ایران پر حملہ کرنے کا، یہ جو دوسرا راؤنڈ شروع ہوا جنگ کا 13 روزہ، اور میرے خیال ہے ایران نے بھی اس سے کنارہ کیا۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھیں کہ ایران اور اسرائیل کہیں اندر کھاتے کوئی تعلق واسطہ بنائے بیٹھے ہیں، پلیز سوری، میں اس بات کو اتفاق نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ چہمہ گوئیاں لوگوں کی ہوتی ہیں۔ اٹ از ایزی ٹو سے بٹ اٹ از ڈیفیکلٹ ٹو پرفارم، اس لیے کیونکہ ابھی جو صورتحال نظر آ رہی ہے وہ دیکھیں نا، ایران نے تمام قیادت کس کے لیے کھو دی؟ ایران نے اتنی 47 سال کی قید و بند کس کے لیے گزاری؟ ایران نے اتنی شہادتیں کس کے لیے دیں؟ ایران نے اتنی پابندیاں کس کے لیے عائد کی؟ فلسطین کے لیے کی نا، غزہ کے لیے کی، نو ڈاؤٹ۔ قبلہ اول کے لیے کی۔ تو ایسا الزام نہیں لگانا چاہیے، خاص طور پہ ان ممالک کو یا ان لوگوں کو جن کا اپنا کردار فلسطین یا غزہ کے لیے 0/0 ہے، 0/0۔ بالکل اس لیے یہ میرا خیال ہے کہ ان کی حکمت عملی ہو سکتی ہے۔ بہرحال آئی ایم نو بڈی ٹو ڈیفینڈ ایران، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کو حملہ کرنا چاہیے تھا اسرائیل کے اوپر، کیونکہ بنیادی جو بون آف کنٹینشن ہے، وہ تو جو وہی ہے۔ ہر جو ام الخبائث ہے، وہ تو اسرائیل موجود ہے، اس لیے اس کا خاتمہ ضروری تھا، اس کے اوپر حملہ کرنا ضروری تھا۔ لیکن شاید دو طرفہ جنگ وہ چھیڑنا نہیں چاہ رہے تھے، یہی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ باقی حزب اللہ کے حوالے سے دیکھیں، حزب اللہ ہو گیا، حماس ہو گیا، یہ ہوتی ہو گئے یا باقی ہو گئے، سارے کا سارا کا مقصد کیا ہے ایران کا؟ فلسطین کے لیے ہے نا۔ فلسطین تو کے پھر لیے فلسطین کے لیے آپ کو یاد ہے کہ پہلے بھی ہوتیوں نے میسائل داغے تھے اسرائیل کے اوپر، اور یہ علیحدہ بات ہے کہ ان کو پھر عرب دنیا میں انٹرسیپٹ کر دیا، کچھ سعودی عرب نے کر لیے اور کچھ جو ہے وہ جارڈن نے کر لیے، لیکن انہوں نے اپنے تئیں کوشش تو کی نا میرے بھائی۔ بات تو یہ ہے، میں نے اپنے طور پہ وہی والی بات ہے کہ حدود نے کہا کہ میرے ایک چونچ کے اندر پانی کا قطرہ آگ کے نمرود تو نہیں، یہ آتش نمرود تو نہیں بجھا سکے گا، لیکن میں کم از کم ایک قیامت کے دن یہ تو کھڑا ہو کے کہہ سکوں گا کہ میں نے کوشش کی تھی، تو کوشش کی تھی، ایٹ نو لیسٹ انہوں ڈاؤٹ۔ نے کوشش کی ہے۔ لیٹس سی واٹ ہیپنس۔
بالکل جی، بہت شکریہ عبداللہ حمید گل صاحب. ناظرین آپ گفتگو سن رہے تھے چیئرمین جوانان پاکستان دفاعی تجزیہ کار ہیں عبداللہ حمید گل صاحب کی، جو کہ بتا رہے تھے کہ ایک تو ایران اور امریکہ کی جو جنگ ہے اس کے کیا محرکات ہیں، کیوں رکی ہے، اور جو امریکن کے پاس اس وقت اسلحہ ہے، میزائلز ہیں، جو کمی آئی ہے اس کے اوپر بڑا بریفلی انہوں نے بتایا، بڑی گہری نظر بھی رکھتے ہیں. اور دوسرا جو یمن اور سعودی عرب کی جو جنگ چل رہی ہے اس کے اوپر بھی بڑا اہم جو ہے تجزیہ کیا ہے. تو آج کے اس پروگرام کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.